अल्हम्दुलिल्लाहि वहदा वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बअदा अम्मा बाद। क़ाल अलैहि सलाम ला यज़ालु अन्नासु बिखैरिन मा अज्जलल फ़ित्र सदक़ल्लाहु व सदक़ रसूलुहुन नबियुल करीम। नन ज़मूं मौजूदा इफ़्तार च मूंग वर्ते पे पख्तो के रोज़ा माते वायो। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाई फ़ज़ीलत इफ़्तार और रोज़ा माते के चे खलक बखैर मानदी तरसू दी पर जमाती की जलती की द जलते मतलब दाना दे चे वक्त नमक के रो जमाते की बल्कि द जलते मतलब दादे चे कला गुरूब शम्स खुशी नर प्रियूजी पर यकीन सरा नबिया समदस्ती रो जमाते पकारी ज़िक्र दे के द नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुबारक इत्तिबा नबी करीम अलैहिस्सलाम अबदी की जल्दी फरमाया बल्कि बल हदीस मुबारक के राजी च इन्ना माशरुल अंबिया उमिरना अन नुअख्खिर सुहूरना व नुअज्जिल फित्रना च मंग अंबिया अलैहिमुस्सलाम ता अल्लाह द तरफ न दा हुक्म शवे रहे च मंग खपल पेशमनी की ताखीर वको और खपल रोजमात के जल्दी वको दर अंबिया अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम गए की सुन्नत थी न सुन्नत अंबिया वाकई च काबिल द फजीलत थी द देव जी नदी की जलती पकारी लेकिन द वक़्त नमक के नाम कचरे द नूर परिवतों के शक हो और चा इफ्तार को रो जमाते को ब्या हो तो रुस्त खबर मालूम शला कि माँ द वक्त नमक के रो जमाते कर दे नूर परिवत ना न फ़क़हा बखुल किताबुन की लिखी कि ब्या हुक्म दादे कि दद रोज़ शवे न दा पदबनी दद रोज़ी क़ज़ा वाजिब अदा अलबत्ता कफ़ारा भी निश्ता उसके लचे गुरूब शम्स खुशी न धागे न रुस्तो और द रोजमात नमक के यो सो आदाब दी यो अदब दा च मंग अजान और द अजान जवाब बुरकू दम दा च द अजान द ख़त्म दो न फ़ौरन रुस्तो इफ्तार उकू द इफ्तार नमक के ब्या दुआ वायो आदो आदादा अल्लाहुम्मा लका सुमतु व अला रिज़्क़िका अफ़्तरतु द अहादीस की वारिद दा बाज़ रिवायतों के और सराम व अलैका तवक्कलतु रागले दे बाज़ किताबों के और बिका आमनतु यानी पूरा दासी वाई खलक अल्लाहुम्मा लका सुमतु व बिका आमनतु व अलैका तवक्कलतु व अला रिज़्क़िका अफ़्तरतु न को पूरा दुआ वैलिशी न हम सा खर्च पकी निश्ता अलबत्ता वाले के तवक्कल तो खबर रिवायत की साबित था और बेका आमन तो दादने को खल्क ने साबित था न बहर हाल ज़्यादा गुंजाइश पर किस्त चिदा पूरा दुआ ओएलिशी बेचकर खुराक कुशी और जमात उकी न द्वेम दुआ दिवाई ज़हब ज़मा वब्तल्लत आरूक व सबतल अज्र इंशा अल्लाह कि तंद ख़त्म शला और गुन लमदशु और को अल्लाह को खशीनो अजर दमंग दपार द अल्लाह तरफ न साबित शो द दो दुआ गाने दी यो दे इफ्तार न मखकिल वली और बर दे इफ्तार न रुस्तुल वली इफ्तार बेहतर अदाई को बकूर की न बकूर के अफजल अदा अगर जुमात की नम गुंजाइश था ब्या इनफरादन और इज्तिमाअन दौड़ गुंजाइश था इन्हें कुसुक आवाज़ रो जमात की न हम जायज़ दी और कुसुक बजम बांध दरस्तखान लगी न हम जायज़ दी ब्या इफ्तार के बेहतर सदी न रिवायत की राजी च नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बा पदरियों कजूर सर रोज़ा माते फरमायो न दिन साबित शल च सुन्नत अमल दादी च कजूर सर रोज़ा माते थी अकुचरी कजूरी बनवे न ब्या ने चवारू सर माती शी अकु चवारीम नवी बल खूब चीज़ मौजूद जी न बागे अगर इस्तेमाल की अकबल चीज़ हम मौजूद न दे न ब्या दे उबू इस्तेमाल हो की लेकिन मिशकात शरीफ हदीस तो नबी अलैहिस्सलाम फरमाई इज़ा अफ़्तर अहदुकुम फल्युफ़्तिर अला तमरिन फ़इन्नहु बरका फ़इन लम यजिद फल्युफ़्तिर अला माइन फ़इन्नहु तहूर पता शो कि सड़े इफ्तार कई न पकाट लची खजूर बंदी की ज़क़त अला बरकत चीज़ दे अकुचरी खजूर नबी न ब्या पकाट लची बूबो बंदे रोजो माते की ज़क़त दा पाकी दी न बहरहाल हदीस न दा साबित शला ब्या दरोजमात न रुस्तो करोठे की ताखीर वशुन खैर दे लाल शुमुंदी की दमानन उरुस्त दिन ब्या पर सड़क सीना बांधे रोटे उखरी और गुना दागे नमक के टेम दुम रवि चिपमुस के ताखीर नाराज़ी
او د روټۍ مو خوړلی شي نو روټۍ دې وخوري. بیا موږ له پکار دی چې په دې روټۍ کې متوازن خوراک استعمالو، ځکه چې وروسته عبادتونه را روان دي، په دې پسې تراویح کول غواړي او بیا دوباره پاڅېدل دي، لنډې شپې دي، تهجد کول دي او بیا پښمني ته پاڅېدل دي. نو دغه اعمال انسان مد نظر ساتي، نو په خپل خوراک کې دې هم په روژه ماته کې د توازن نه کار اخلي، د اعتدال نه د کار اخلي. داسې خوراک دې نه کوي چې هغه انسان باندې بوج کېږي، لکه د حد نه زیات ګرم شي استعمال کی او زیات استعمال کی، بیا ته په تراویح کې هم تکلیف وي، بیا د شپې ورته هم تکلیف وي، آرام یې ونه شي. نو پکار دی چې انسان متوازن خوراک کوي. که بیمار وي نو بیمار خو د بیا د ډاکټر په مشورې سره کوم چې هغه ته د فعال خوراک ښودلی شي وي هغه استعمالوي، او که نه الله کریم بنده ته صحت ورکړی دی نو بیا هم د خپل روغ صحت خیال ساتل دا به موږ لازمه ده. ځکه نبی علیه السلام فرمایي چې ولجسدک علیک حق، ستا د جسم هم په تا باندې حق دی، ته به والا آرام هم ورکوې، او لیکن داسې څیز به هم نه استعمالوي چې هغه ستا د وجود دپاره او د جسم دپاره مضر وي او تا ته بیا مزید تکلیف درکړي. بهرحال د دې څو خبرو لحاظ دا ساتو، او بهتره دا ده چې په دغه روژه ماتې خپل کې ځان سره خپل ګاونډي هم شریک کړو، په خپل چم ګاونډ کې سوچ کو، غور کو چې څوک غریبانان دي د چا د روژه ماتې وس نه کېږي، نو که چېرې موږ هغوی ته میوه ولېږدو، د خپل کور سالن ولېږدو، یو روټۍ دوه د خپل سټور نه هغه ته نیمه کړو، هغه ځان سره په دغه کې شریک شو. نو حدیث مبارکه کې راځي چې څوک بل مسلمان ورور ته روژه ماتې ورکړي نو الله کریم به د مغفرت وکړي، د ده ګناهونه به معاف کړي. او بل حدیث مبارکه کې راځي چې څوک په ډکه خېټه باندې بل مؤمن بنده ته خوراک ورکړي نو الله کریم به د دې په بدله کې د قیامت په ورځ باندې د حوض کوثر اوبه داسې ورکړي چې بیا د جنت د تلو پورې به دې ته کېږي نه. نو بهرحال دا فضیلتونه د مد نظر ساتو، او ضروري نه ده د چا چې وس څومره هم کېږي، یو کجوره وس کېږي، دوه کجورې وس کېږي، یو روټۍ وس کېږي، د سالن یو پلیټ وس کېږي، د خپل وس مطابق ته بنده بل سړي ته روژه ماتې لیږي چې د دې فضیلتونو موږ ستاسو مستحق جوړ شو. الله کریم دې زموږ ستاسو نه راضي شي. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.